अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज और मैं हूं ज़ारा शफीक और मैं हूं रानी सैफुल्लाह खान। हेडलाइंस आपने जानी, आपको अपडेट करें। तर्जुमान पाक अफवाज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि भारत अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अमन पर तिल मिला रहा है। दासू, गवादर, लाहौर और कोयटा हमलों में भारत मुलव्विस था। बैद नहीं कि भारत अफगान अमन अमल को सबूताज करके पाकिस्तान पर इल्जाम आयद करे। तालिबान ने अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना करने की यकीन दहानी कराई है। अफगान नेशनल आर्मी के अफसरान ने कई बार पाक फौज से पनाह मांगी। पाक फौज ने फौजी इकदार के तहत अफवाज फौजियों को पनाह दी और फिर वापस भी रवाना कर दिया। The Taliban leadership have conveyed that they will not let the Afghan soil to be used against any other country in the world. We believe that they will take some very effective measures to ensure that TTP is not able to operate against Pakistan or any other country for that matter. What has been India's role in this all along? I think whatever investment they made in Afghanistan and the kind of clout that they developed in Afghanistan, it was all done with only one intention. That was to harm Pakistan. What was NDS doing all along? They were only helping RAW to cobble up alliances of TTP and Daesh and different terrorist organizations to hurt Pakistan. I think if they had been doing their own job, they would have been much better prepared to take on what's happening today. अफगान हुकूमत से ताउन का इरादा है, देखना होगा कैसी हुकूमत बनती है। बॉर्डर को महफूज बनाने के लिए पहले ही इक़दाम शुरू कर दिए थे। पाक अफगान सरहद मुकम्मल तौर पर महफूज है। अफगानिस्तान से कोई गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान नहीं आ सकता। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, पाकिस्तान का आइन इस्लामी उसूलों और अवामी उमंगों का मजहर है। किसी मुल्क या धड़े के कानून का पाकिस्तान में प्रचार नहीं होने देंगे। Pakistan had already started taking those measures which we needed to take to guard the Pakistan-Afghanistan international border. Pakistan's side of the border is secure and stable, and the movement on both sides is controlled. 15th August, on several instances, the notified border crossings on Pakistan-Afghanistan international border, they were closed. We constructed hundreds of border forts and new posts along the 2,611 kilometer long Pakistan-Afghanistan border. We moved our regular troops already deployed in the border regions, and presently we are also working on the Pakistan-Iran international border to fence that as well. Instability which was existing along the Pakistan-Afghanistan border on both sides. तर्जुमान पाक फौज ने रवां बर्स भी यौम दिफा को यौम शोहदा के तौर पर मनाने का ऐलान कर दिया। इस साल यौम शोहदा का टाइटल वतन की मट्टी गवाह रहना होगा। आवाम से अपील है कि अपने इलाकों में मौजूद शोहदा के अहले खाना को सलाम पेश करें। शोहदा वतन की कब्रों पर जाके उन्हें खराज अकीदत पेश करें। 6 September this year, यौम दिफा और शोहदा पाकिस्तान। ये भी इस दफ़ा हम इंशाल्लाह हमेशा की तरह पूरी कौम के साथ मिलके मनाएंगे। दिस टाइम द टैग लाइन फॉर यौम दिफा और शोहदा इज़ वतन की मट्टी गवाह रहना। मेरी ये रिक्वेस्ट है आपकी वसातत से, पूरी कौम से, कि आपके इलाकों में, आपकी गलियों महलों में, शहरों गाँव में, जहाँ जहाँ शोहदा के घर हैं, उनके लवाकिन रहते हैं, वी नीड टू रीच आउट टू देम। हमें उनके घरों में जाके उनको सलाम करना है और जो कुर्बानी उन्होंने इस मुल्क के लिए दी है उसके लिए उनका शुक्रिया अदा करना है। और समझा जा रहा था कि हमें अफगानिस्तान में कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा। पाकिस्तान की पॉलिसियां कामयाब हैं। भारतीय खारजा पॉलिसी ऐसे है जैसे खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम गैर मुल्कियों को 21 दिन का ट्रांजिट वीजा दिया जा रहा है। 1480 अफराद को तौरखम से एंट्री दी है। सारे पाकिस्तानियों का अफगानिस्तान से इनखला कर लिया है।
آج پاکستان میں الحمدللہ ساری دنیا میں جو یہ سمجھا جا رہا تھا کہ ہمیں قربانی کا بکرا بنا دیا جائے گا، اور جنرلی پاکستان کی پالیسیز جو ہیں سکسیسفل ہیں. ہندوستان کی خارجہ پالیسی ایسے ہی ہے جیسے کسیانی بلی کھمبا نوچے. ویزا دے رہے ہیں، ہماری ایمبیسی کام کر رہی ہے، ڈپلومیٹس آئیں اور 21 دن کا فوری طور پر ایئرپورٹ پر ہم ان کو ٹرانزٹ دیں گے. سارے پاکستانیوں کو افغانستان سے ہم نے انخلا کر لیا ہے. ٹوٹل پاکستانی 1480 لوگ ہم نے تورخم کے راستے انٹری دی ہے. مشیر برائے قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف کا کہنا ہے کہ پاکستان کو افغانستان میں موجودہ صورتحال کا ذمہ دار ٹھہرانا بالکل غلط ہے. امریکی جنگ میں ساتھ مل کر کام کیا مگر اس کے بعد پاکستان پر منفی رد عمل آیا. مشیر برائے قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف نے واشنگٹن پوسٹ کو دیے گئے انٹرویو میں مزید کہا کہ 9/11 کے بعد ہزاروں پاکستانی فوجی اپنے ہی ملک میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے. کیا پاکستان نے افغان نیشنل آرمی سے کہا تھا کہ وہ لڑائی نہ کرے؟ واشنگٹن کی درخواست پر طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں مدد کی، لیکن اب نتائج کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہیں. بدقسمتی سے پاکستان کے وسائل کا بھرپور فائدہ نہیں اٹھایا. اسلام آباد میں روشن اپنا گھر اسکیم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ہم نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا بھرپور فائدہ نہیں اٹھایا. حکومت بنی تو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ عمران خان کی 3 سالہ کارکردگی سے عوام مطمئن نہیں ہیں. خان صاحب نے 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کر کے لوگوں کے گھر کرائے پہ دلوائے اور اسٹیل مل بند کر کے 10,000 خاندان بے روزگار کر دیے، جبکہ کارکردگی تاریخی غربت اور مہنگائی کی صورت میں نظر آئی. جیالے چیئرمین کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ حکومت نے امیروں کو ریلیف اور غریبوں کو تکلیف دی ہے. سندھ کے پانی سمیت دیگر مسائل چھیننے کی کوششیں بھی کی گئیں. بلاول بھٹو نے افغانستان میں معصوم لوگوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنانے کی مذمت بھی کی. افغان قوم کو ایک پرامن اور مستحکم افغانستان چاہیے. طالبان وسیع البنیاد حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں. سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کی حکومت پر بھی کڑی تنقید. کہا ملک میں کوئی خارجہ پالیسی نہیں ہے، حکومت ناکام ہو چکی، بے روزگاری تاریخی حدودوں کو چھو رہی ہے. PDM وائٹ پیپر کی صورت میں حقائق قوم کے سامنے لائے گی. یہ حکومت ناجائز بھی ہے اور نااہل بھی ہے. 3 سالہ کارکردگی ان کی، ایک تو ابرار الحق ہے، ایک عیسیٰ خیلوی ہے اور ایک ہمارے اسماعیل صاحب ہیں، عمران اسماعیل صاحب. یہ 3 گویے جو ہیں، یہ 3 سالہ کارکردگی ہے. یہاں کوئی حکومت نہیں ہے. عمران اور PTI کی کوئی گورنمنٹ پاکستان میں نہیں ہے. عوام کی جو برداشت ختم ہو چکی ہے اس کے لیے بھی ایک مؤثر ہمیں حکمت عملی اپنانی چاہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو اپڈیٹ کریں. کراچی کے علاقے کورنگی مہران ٹاؤن میں قیامت گزر گئی. 16 مزدور فیکٹری میں جھلس کر جاں بحق ہو گئے. فیکٹری میں نہ فائر ایگزٹ تھا اور نہ ہی آگ بجھانے کا کوئی خاطر خواہ بندوبست. یہاں تک کہ فیکٹری کی کھڑکیوں پر بھی گرلز لگائی گئی تھیں. چھت کے گیٹ پر تالے تھے. بے بس مزدور اپنی جان بچانے کی جستجو میں پہلی منزل پر ہی زندگی کی بازی ہار گئے. اس وقت ہمارے نمائندے علی رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کرتے ہیں. علی، اپڈیٹ کیجیے گا. آگ تو بجھ گئی ہے لیکن کئی مزدوروں کے جو گھرانے تھے وہ اجڑ چکے ہیں. اس وقت آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ کیا مزدوروں کے فیکٹری میں پھنسے ہونے کا ابھی بھی خدشہ باقی ہے؟ کیا زندگی کی کوئی رمق ابھی باقی ہے؟ جی ہاں بالکل. دیکھیں، کراچی نے ایک بار پھر قیامت کا منظر دیکھا ہے اور یہ پہلی بار نہیں بلکہ ایک بار پھر ہم نے دیکھا ہے کہ مزدور چولہا کے قریب جو ہے آتش زدگی کا واقعہ ہوتا ہے. جھلس کر جو ہے وہ اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. جب تحقیقات کی جاتی ہیں تو معلوم پڑتا یہ ہے کہ یہ ایک اوورسیز پاکستانیوں کی پلاٹس تھے اور وہ بھی رہائشی، جہاں پر کمرشل طور پر انڈسٹریل زون کے اوپر جو ہے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے. اور یہاں پر جس فیکٹری میں آگ لگی وہ بھی جو ہے وہ فیکٹری میں تبدیل کر دی گئی جبکہ رہائشی پلاٹ تھا. ساتھ ساتھ جو تعمیرات کی گئی اس فیکٹری کو بنانے میں، اس میں بھی آگ بجھانے کا کوئی سامان ایسا نہیں ملا حکام کو، نہ ہی کوئی ایسا ایگزٹ پوائنٹ نظر آیا جس سے یہ
बड़ा जो वाक़या अफसोसनाक पेश आया है उससे बचा जा सकता। इस वक्त सियासी, समाजी और दीगर जो शख्सियात हैं उनका आना और जाना लगा हुआ है। मुख्तलिफ मज़ाहमत जो है वो की जा रही है, इजहार किया जा रहा है, मगर सवाल अभी भी यही उठता है कि ये 16 जो जाने गई हैं, ये 16 घर थे, लाशें जिन अस्पताल में पहुंच चुकी हैं, वहाँ पर भी हमें इत्तलात ये मिल रही हैं कि जो लवाहिकीन हैं उनको खासा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर अब तक जो है फायर फाइटर्स ने हिस्सा लिया। जब यहाँ पर सुबह से ऑपरेशन शुरू हुआ तो लोगों ने बताया कि फायर ब्रिगेड का अमला जो है वो भी लेट पहुँचा था, जबकि फायर ब्रिगेड हुक्काम इसकी तरतीब करते दिखाई दिए। बड़ी तादाद में यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया, मगर जब उसके अंदर जाया गया तो मालूम पड़ा कि धुएं की शिद्दत इस कदर थी कि उससे भी जो है जानी नुकसान का सामना करना पड़ा। लवाहिकीन बड़ी तादाद में पहले फैक्ट्री पहुँचे और उसके बाद अब अस्पताल में मौजूद हैं। चेहरे और जो जिस्म है उसकी हालत बेशतर ऐसी लाशें हैं जो कि शनाख्त के बहुत मुश्किल हैं और शनाख्त का अमल जो है वो जारी किया जा रहा है। साथ ही यहाँ पर पुलिस और मुर्तज़ा वहाब और सिंध हुकूमत के नुमाइंदे वो भी आए और उन्होंने भी यहाँ पर इजहार किया कि तहकीकात होंगी, मगर बात यही है कि तहकीकात की जो बातें हैं वो हर दफ़ा हम सुनते हैं। इससे कबल भी कराची के इलाके औरंगी मेहरान टाउन में क़यामत गुजर गई। हमें अपडेट कर रहे थे अली रजा, आपका बेहद शुक्रिया। कराची मेहरान टाउन में आतिश ज़दगी का शिकार फैक्ट्री गैर कानूनी निकली। केडीए हुक्काम के मुताबिक प्लॉट नंबर C4P रिहायशी प्लॉट है। रिहायशी प्लॉट पर कमर्शियल तामीरात नहीं की जा सकती। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए सोसाइटी कायम की गई थी। मुताल्लिका थाने और SPCA की मदद से फैक्ट्री कायम की गई। औरंगी की फैक्ट्री में आतिश ज़दगी ने कई मजदूरों के घर वीरान कर दिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाक़ये का नोटिस ले लिया। कमिश्नर कराची और महकमा लेबर से फौरी रिपोर्ट भी तलब कर ली। दूसरी जानिब मुतासरा फैक्ट्री मुबैना तौर पर गैर कानूनी भी निकली। केडीए हुक्काम के मुताबिक रिहायशी प्लॉट का कमर्शियल इस्तेमाल ममनू है। औरंगी की फैक्ट्री में आतिश ज़दगी ने कई मजदूरों के घर वीरान कर दिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाक़ये का नोटिस ले लिया है। कमिश्नर कराची और महकमा लेबर से फौरी रिपोर्ट भी तलब कर ली, जबकि दूसरी जानिब मुतासरा फैक्ट्री मुबैना तौर पर गैर कानूनी भी निकली है। केडीए हुक्काम के मुताबिक रिहायशी प्लॉट का कमर्शियल इस्तेमाल ममनू है। पहले वैक्सीन लगवाओ फिर पेट्रोल लो, अब वैक्सीन ना लगवाने वालों को पेट्रोल नहीं मिलेगा। वैक्सीन ना लगवाने वालों के लिए पंजाब हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया। 30 अगस्त के बाद पंप्स मालिकान कोरोना की वैक्सीन ना लगवाने वालों को पेट्रोल नहीं देंगे। रिपोर्ट करेंगे मियां शुएब अहमद। कोरोना बढ़ेगा तो माशियत का पहिया रुकेगा। पंजाब वालों हो जाओ होशियार, फिर न कहना खबर ना हुई। गाड़ियों में पेट्रोल डलवाने से पहले कोरोना की वैक्सीन लगवाना होगी। जिला इंतजामिया के इजलास में हम फैसले सामने आ गए। जिला इंतजामिया ने NCOC के फैसले पर सख्ती से अमल दरामद करने के लिए सख्त इकदाम का फैसला कर लिया। वैक्सीन ना लगवाने वालों को 30 अगस्त के बाद किसी भी पंप से पेट्रोल फराहम नहीं किया जाएगा। पेट्रोल पंप इंतजामिया ने बैनर्स अवेजा कर दिए। शहरियों ने भी इंतजामिया के इस इकदाम को सराहा। कहते हैं वैक्सीन लगवाएंगे तो कोरोना के फैलाव को रोकने में मदद मिलेगी। ये आप सबके लिए बेहतर चीज़ है। आपकी सिटी के लिए आप लोग बगैर मास्क के या अच्छे तरीके से रह सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप लोग चाहते हैं कि पूरा माशरा सुकून से रहे, इंडिया वाला हाल ना हो, दूसरे मुल्कों वाला हाल ना हो, तो हर बंदा वैक्सीनेशन करे। अच्छा इक़दाम है हुकूमत का। दूसरी जानिब ताजर बरादरी और इनके मुलाजमीन के लिए कोरोना वैक्सीन लगाना लाजिम भी करार दे दी गई है, वरना दुकानें सील होंगी और भारी जुर्माने भी होंगे। कैमरामैन शहरोज जाकिर के साथ मियां शुएब अहमद, GTV न्यूज लाहौर। वफाकी पुलिस के अफसर का भाई मोटरसाइकिल चोरी में मुलव्विस निकला। मुलजिम को अहले मोहल्ला ने CCTV फुटेज की मदद से शनाख्त किया। तफसीलात जान लेते हैं साकिब सैयद से। साकिब अपडेट कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं आपके पास हवाले से? जी बिल्कुल, जैसे कि वफाकी पुलिस का अफसर भी मोटरसाइकिल चोरी में मुलव्विस निकला। ऐसा इदारे के रिटायर्ड अफसर के घर से मोटरसाइकिल चोरी करने वाला मुलजिम गिरफ्तार हो गया है। जैसे कि मुलजिम को अहले मोहल्ला ने CCTV कैमरे की मदद से शनाख्त करके पकड़ा और हवाले पुलिस कर दिया। मुलजिम का भाई ASI अल्ताफ हेडक्वार्टर में ड्यूटी पर मामूर था। जैसे कि मुदई मुकदमे में चोर जमशेद को मसरूका मोटरसाइकिल समेत CCTV पुलिस के हवाले कर दिए गए हैं। मुलजिम पहले भी इसी घर से
साइकिल और मोबाइल चोरी कर चुका है। ये भी आपको बता चलूं कि ASI अल्ताफ ने मदई मुकदमा को बताया कि जमशेद इसका भाई है, आप इसको माफ कर दें और मामला रफा दफा कर दें। जी, मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड पहले ही पुलिस के पास मौजूद है। साकिब सैयद अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। खवातीन से बढ़ते हुए दस्तदराजी के वाकयात पर लाहौर पुलिस ने बड़े फैसले कर लिए। अब रिक्शों गाड़ियों में बैठी खवातीन से छेड़छाड़ करने वाले ओबाशों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे। लाहौर पुलिस के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस ऐसे नासूर अनासर के खिलाफ कार्रवाई करे। शक होने पर भी मोटरसाइकिल सवारों को रोका जाए, खवातीन को हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। नवाज लीग के सदर कौमी असम्बली में कायदे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच गए हैं। एयरपोर्ट पर सूबाई रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया है। शहबाज शरीफ मीडिया से गुफ्तगू किए बगैर होटल रवाना हो गए हैं। कारकुनान की बड़ी तादाद शहबाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट पहुंची थी। वेलकम बैक। और अभी आपको बताएं कि शहर से बच्चों के इख्वा का सिलसिला न थम सका। लाहौर के इलाके हंजरवाल से 3 रोज कबल इख्वा होने वाला बच्चा बाजियाब न हो सका। बच्चे को ले जाते हुए मुलजिम की फुटेज भी मंजर आम पर आ गई है। मज़ीद तफसीलात जानने दें नुमाइंदा GTV न्यूज़ वकार शौकत से। वकार बताइएगा। शहर से बच्चों के अगवा का सिलसिला ना थम सका। लाहौर के इलाके हंजरवाल से 3 रोज कबल अगवा होने वाला बच्चा बाजियाब ना कराया जा सका। बच्चे को ले जाते हुए मुलजिम की फुटेज मंजर आम पर आ गई। कोयटा में ट्रैफिक पुलिस अहलकार की साथी अहलकार को थप्पड़ मारने की वीडियो वायरल हो गई। मगरिबी बाईपास पर तैनात ट्रैफिक पुलिस अहलकार को ड्यूटी ऑफिसर ने थप्पड़ रसीद कर दिया। मातहत ट्रैफिक अहलकार को थप्पड़ क्यों मारा? SSP ट्रैफिक ने ऑफिसर के खिलाफ नोटिस लेते हुए ड्यूटी ऑफिसर को मुअत्तल करके इंक्वायरी शुरू कर दी। ऑफिसर ने मातहत ट्रैफिक अहलकार को किस कानून के तहत थप्पड़ रसीद किया, सोशल मीडिया पर बहस छिड़ गई। शुमाली वजीरिस्तान में चलगोज़े इकट्ठा करने की इजाज़त न मिलने पर मीरान शाह प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी कबाइल ने मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने सड़क को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। कराची में ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के तुलबा सड़कों पर निकल आए। हाथों में प्ले कार्ड उठाए तुलबा ने फिजिकल क्लासेस के इनेकाद के लिए नारे लगाए। मजीद आपको रिपोर्ट करेंगी शारका कमाल। कराची में ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के तलबा मैदान में आ गए। कहते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस में कुछ समझ नहीं आता। हमारी फिजिकल क्लासेस को बहाल कर देना चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में ये होता है कि कोई गांव में है, कोई KPK में है, कोई गिलगित में है, लेकिन उनको उनकी जो मतलब के प्रॉपर क्लासेस हैं, प्रॉपर मेंटेनेंस है, वो नहीं मिल पाती। ऑनलाइन सिस्टम हमारे यहाँ पे कुछ इस तरह का चल रहा है कि कराची का आवाम को अच्छे से पता है कि यहाँ बिजली नहीं होती, इंटरनेट का कोई ख़ास इंतजामात मौजूद नहीं होते। अभी तक हम तलबा को कोई ऐसी सहूलत नहीं दी गई कि जिसके ज़रिए हम ऑनलाइन क्लासेस को सही से बाकायदगी से ले सके। कुछ तलबा ने कहा कि फौरी तौर पर फिजिकल क्लासेस शुरू की जाएं। अगर हमने ऑनलाइन में ही पढ़ना था तो हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी का रुख कर लेते, या फिर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से ऑनलाइन सिस्टम के जरिए पढ़ा जा सकता था। हमारा हाई काम से, VC साहब से, रजिस्ट्रार साहब से यही मुतालबा है कि हमारी यूनिवर्सिटी को खोला जाए और हमारी तालीम को बचाया जाए। एहतजाज के दौरान तलबा की जानिब से ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ खूब नारेबाजी भी की गई। कैमरामैन कामरान के साथ शारका कमाल, GTV न्यूज़ कराची। रवा बरस जनवरी तक जून PIA की आमदनी में 40% कमी रिकॉर्ड की गई। कौमी एयरलाइन की दूसरी सहमाही रिपोर्ट जारी कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक 6 माह में PIA की आमदनी कम होकर 27 अरब 64 करोड़ रुपए रही, जबकि गुज़श्ता साल इसी अरसे में PIA की आमदनी 51 अरब 47 करोड़ रुपए थी। रवा साल जनवरी तक जून PIA का खसारा 31% कम होकर 25 अरब रुपए रहा। गुज़श्ता साल इसी अरसे में माली खसारा 36 अरब 35 करोड़ रुपए था। इंतजामी और माली अखराजात 25% कम होकर 12 अरब 74 करोड़ है। जो बाइडन ने हथेली में हथियार रखकर तालिबान के हवाले कर दिए। रिपब्लिकन सेनेटर जिम बैंक्सन ने भी अमेरिकी हुकूमत को खरी खरी सुना दी। कहा कि अमेरिकी सदर की नाअहली की वजह से 85 अरब डॉलर का अमेरिकी असलहा तालिबान के कब्जे में है। हथियार वापस कैसे लेने हैं? जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के पास ऐसा कोई मंसूबा नहीं है।
ایسی نااہلی نہ پہلے کبھی دیکھی نہ سنی. افغانستان میں شکست کے بعد امریکہ کو ایک اور بڑا جھٹکا لگ گیا. ریپبلکن سینیٹر نے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا کچا چٹھا کھول دیا. بولے $85 ارب کا امریکی اسلحہ طالبان کے ہاتھ لگ گیا. Due to the negligence of this administration, the Taliban now has access to over $85 billion worth of American military equipment. That includes 75,000 vehicles, over 200 airplanes and helicopters, over 600,000 small arms and light weapons. جم بینکس اس بات پر مزید برہم ہوئے جب انہیں بریفنگ میں بتایا گیا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے پاس طالبان کے قبضے میں چلے جانے والے اسلحے کو واپس لینے کے لیے کوئی منصوبہ ہی نہیں. اور ملک کے سب سے بڑے صحرا تھر پارکر کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے کراچی کے سماجی کارکنوں کی محنت رنگ لا رہی ہے. سماجی شعبے کی جانب سے صحرا کو نخلستان بنایا جا رہا ہے جس سے لاکھوں لوگ خوشحال ہو سکتے ہیں. تھر پارکر سے یہ رپورٹ دیکھیے. پسماندہ صحرائی علاقے تھر پارکر میں عزم و ہمت، لگن اور محنت سے ایک تاریخ رقم کی جا رہی ہے. کراچی کے نوجوانوں نے وہ کچھ کر دکھایا جو حکومتیں بھی نہ کر سکیں. اس صحرا میں اب کھجور، انار، بیر، انجیر، زیتون اور دوسرے پھل کاشت کیے جا رہے ہیں. یہ سب سماجی تنظیم کے رضاکاروں کی 3 سال کی محنت کا نتیجہ ہے. 2300 درخت یہاں پہ لگائے گئے. اس کے لیے ایک سولر سسٹم لگایا گیا. ایک بہت 500 فٹ گہری ایک بورنگ ہم نے کری اور اس کے بعد یہاں پہ ڈرپ ایریگیشن سسٹم کو انٹروڈیوس کیا اور ساتھ میں کھجور کے درخت لگائے. 3 سال بعد اس زمین پر یہ درخت سارے موجود ہیں. صحرا کو گلزار بنانے کے لیے 450 فٹ گہرا کنواں کھدوایا گیا اور سولر سسٹم کے ذریعے کنویں سے پانی کھینچ کر پھلوں کے باغ اور کھیت کو سیراب کیا جاتا ہے. 3 سال پہلے یہاں پہ مختلف جو ہے وہ درخت لگائے تھے، کھجور کے، انار کے اور بیر کے. الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا یہ منصوبہ کامیاب فرمایا اور ہم نے بہترین فصل اس میں لی ہے. تھر پارکر میں جہاں زراعت کا زیادہ تر انحصار بارش کے مرہون منت ہے، زمین کے پانی سے کھجور اور دوسرے پھلوں کی کامیاب کاشت ایک سنگ میل ہے. کوئٹہ میں نوجوانوں کی ایک تنظیم نے شہدائے کربلا کی یاد میں اپنی نوعیت کی منفرد سبیل کا اہتمام کیا، جہاں بطور تبرک پودے شہریوں میں تقسیم کیے گئے. کوئٹہ سے آپ کو مزید رپورٹ کریں گے محمد فیضان خان. موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے کوئٹہ کے نوجوانوں نے منفرد حل نکال لیا. ماہ محرم کی مناسبت سے انوکھی سبیل سجا کر سب کو حیران کر دیا. شربت کے علاوہ پودے بھی شہریوں میں تقسیم کیے گئے. ایک تو محرم کا مہینہ ہے اور دوسرا ہے اگست کا مہینہ. 14 اگست کو ہمارا پیارا پاکستان بنا، پاک پاکستان یعنی گرین پاکستان. تو ہم لوگوں نے 14 اگست کو بھی ہم لوگوں نے پلانٹیشن کیے مریاباد میں، بروری میں. تو اوپر سے ہم نے کہا کہ کیوں نہ ہم لوگ سبیل لگائے، لوگوں کو بھی دے تاکہ ان میں بھی اویئرنیس آ جائے، تاکہ وہ بھی ماحول کو پاک صاف رکھے اور مولا حسین علیہ السلام کے نام کے صدقہ دے دے. اپنی نوعیت کی منفرد سبیل کے انعقاد کو شہریوں نے خوب سراہا اور تقسیم کیے گئے پودوں کا خاص خیال رکھنے کا عہد کیا. جب اس کو دیتے لوگ لے لیتے ان پودوں کو تو ان کو سمجھائے کہ کس طرح ان کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ لوگ لے جاتے ہیں مگر ان کا خیال نہیں رکھتے. وہ 1 ہفتے میں 2 ہفتے میں پھر وہ مرجھا جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. لوگ بہت عقیدت سے بھی لے رہے ہیں اور بہت زیادہ ہم ان کا خیال بھی بہت زیادہ ہمیں رکھنا ہوگا کیونکہ ہمیں نیاز میں مل رہا ہے. ویسے تو پودا لگانا صدقہ جاریہ ہے، لیکن ماہ محرم میں شہدائے کربلا کو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ انوکھا ہی انداز ہے جس سے ماحول کو خوبصورت بنانے کے ساتھ شہدائے کربلا کی یاد بھی تازہ ہو جاتی ہے. کیمرہ مین یاسین خان کے ساتھ محمد فیضان خان، GTV نیوز، کوئٹہ. وزارت نجکاری نے پاکستان اسٹیل ملز کی نجکاری کا عمل شروع کرنے کی تیاری مکمل کر لی ہے. نجکاری کے لیے ایکسپریشن آف انٹرسٹ چند روز میں شائع کر دیے جائیں گے. اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں. وزارت نجکاری نے پاکستان اسٹیل ملز کی نجکاری کی تیاری مکمل کر لی ہے. نجکاری کے لیے اشتہار کچھ دن میں ہی شائع کر دیے جائیں گے. اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں. وزارت نجکاری نے پاکستان اسٹیل ملز کی نجکاری کا عمل شروع کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں. نجکاری کے لیے ایکسپریشن آف انٹرسٹ چند روز میں شائع کر دیے جائیں گے. اور پشاور میں تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش کا سلسلہ شروع ہونے سے موسم بھی خوشگوار ہو گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق صوبے کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان ہے اور بارشوں کا سلسلہ آئندہ 3 روز تک جاری رہے گا. یہ سنتے ہی شہریوں کے مرجھائے چہرے خوشی سے نہال ہو گئے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے GTV نیوز.